बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस वक्त मैं मौजूद हूँ तहसील हजीरा के नवाही गाँव तेतरी नोट क्रॉसिंग पॉइंट के मकाम पर। इस वक्त मैं फलाह सोशल ट्रस्ट तेतरी नोट के ऑफ़िस में मौजूद हूँ और मेरे साथ इस वक्त फलाह सोशल ट्रस्ट तेतरी नोट के ज़िम्मेदार मौजूद हैं और उनके साथ जो है वो फलाह सोशल ट्रस्ट तेतरी नोट एम्बुलेंस सर्विस के जो ड्राइवर हैं वो मौजूद हैं। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि जो फलाह सोशल ट्रस्ट है ये कब से यहाँ पे कायम है और किस किस शोबों में अपना जो किरदार है वो अदा कर रही है। अमजद साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए टाइम निकाला। आप बताइएगा कि ये जो आपकी फलाह सोशल ट्रस्ट है ये कब से कायम है और किस किस शोबे में अपना किरदार अदा कर रही है। जी वालेकुम सलाम उमर साहब, बहुत शुक्रिया आपका और आपके चैनल का कि आप हमारे पास आए। आपने ट्रस्ट के कायम होने की बात की, तो हमारा ट्रस्ट 2019 से प्रॉपर यहाँ काम कर रहा है। ये हमारे ज़िम्मेदार हैं जो इसके बानी मेम्बरान में से हैं, बाबा ज़फ़र इकबाल बाबर साहब जो इंग्लैंड में होते हैं, उसके बाद हाजी जावेद साहब और ज़फ़ीर साहब, ये 3 लोग, और उसके साथ सरफरिश्ते थे वाजिद मस्कीन साहब। ये बेसिकली 4 लोग इसके फाउंडर मेंबर थे और साथ में मलक एजाज साहब और दीगर हमारे बहुत सारे दोस्त इसमें ऐड हुए। और इसके जो बानी आर्थर हैं आयन के, वो है माजिद मस्कीन साहब, और मुझ नाचीज़ को भी एजाज़ है कि मैंने भी इसके आगाज़ में इसके आयन में मावनत की। तो ये 2019 से वर्क कर रहा है और इसके साथ हमारे बहुत सारे लोग, मैं कितने लोगों के नाम लूँ, जिस तरह ज़फ़ीर साहब के साथ औरंगज़ेब साहब थे, यहाँ अनवार साहब थे, कारी विकास साहब से मलक सीर साहब थे, बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़ते रहे और इस ट्रस्ट को उन्होंने मजबूत किया। और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो इस ट्रस्ट के बानी मेम्बरान में थे लेकिन आज वो इस दुनिया में नहीं है। तो ये ट्रस्ट आपने जैसा कहा कि कितने शुबों में काम कर रहा है, तो आगाज़ में हमने तो बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस किया, बहुत सारी चीज़ें प्लान की, लेकिन उस तरह का हमें यहाँ पे मिल सका, क्योंकि हमने स्टार्ट में ये कहा कि हमने यहाँ पे वेल्डिंग के लिए एक वर्कशॉप कायम की थी कि लोगों को हम हुनर सिखाएं वेल्डिंग और उसके बाद प्लम्बिंग और इलेक्ट्रिशियन, लेकिन क्योंकि उसका इतना ट्रेंड नहीं बन सका। लेकिन दूसरा जो हमारा प्रोजेक्ट था संत स्कूल का, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2019 से इस टाइम तक 5वीं जगह पर अब वो स्कूल किया जबड़ी में। पहले वो मनवा में था, फिर 1 साल वो मनवा में रहा, फिर वो बारंदरी में चला गया, बारंदरी 1 साल रहा, फिर उसके बाद एक क्रॉसिंग पॉइंट पे आके फिर ऊपर अब जबड़ी में वो काम कर रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह कम पेश 300 से ज़्यादा जो इस इलाके की ख़वातीन हैं, बच्चियाँ हैं, वो काम सीख चुकी हैं और उनको अदारे ने बाकायदा हर साल जो उनका प्रोग्राम होता है हमारे अदारे का, ये उनको वहाँ पे सर्टिफिकेट भी देते हैं। तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाते हैं। बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट है, कोई इसके लिए हम नहीं कर रहे, चूँकि ये डोनर्स पे ट्रस्ट चल रहा है, तो इसलिए जो भी बच्चियाँ और उसके साथ हमने दूसरा जो प्रोजेक्ट है हमारे जो गरीब और नादार लोग हैं उनकी सपोर्ट्स करना, रमज़ान पैकेज देना, एजुकेशन के हवाले से हमने बहुत सारा काम किया, बहुत सारी यतीम गरीब बच्चियों के लिए सपोर्ट्स कर रहे हैं, बच्चों को यूनिफॉर्म्स वगैरह प्रोवाइड कर रहे हैं। और आगे भी हमारा ये प्रोग्राम है कि अभी जो सेशन शुरू हो रहा है मौसम बहार में, तो हम बच्चों को यूनिफॉर्म्स प्रोवाइड करेंगे। तो ये बेसिकली आपके जहन में ये आइडिया आया कैसे कि हम ये इस चीज़ का आगाज़ करें, क्योंकि बहुत कम लोग होते हैं जो दूसरों के बारे में सोचते हैं। अब बेसिकली जैसा मैंने कहा ना कि पहले ये जो आइडिया आया, ये आइडिया हमारे जो सीनियर हैं सरपरस्त आ रहे हैं ग्रुप के, ज़फ़र इकबाल बाबर साहब, हाजी जावेद रहीम साहब जो यहाँ से मस्कत में होते हैं, और ज़फ़ीर साहब, ये इन तीनों लोग थे। हमारे यहाँ एक चौनाड़ से मलक खालिद साहब वफ़ात पा गए थे सऊदी अरब में, तो उनके लिए उन पर जो कुछ जुर्माना था और सऊदी अरब के कुछ कानून ऐसे थे कि जुर्माना अदा करके दिए थे, उसके लिए फ़ंड रेजिंग की गई। तो वहाँ से बुनियादी तौर पर इन 3 अहबाब और बाकी अहबाब ने मिलकर ये माइंड सेट बनाया कि हमने अपने इलाके के लिए एक ट्रस्ट बनाना है। तो वहाँ से फिर ये 3 लोगों ने आगाज़ किया, गुफ्तगू शनीद शुरू की, और फिर वाजिद मस्कीन साहब आ गए, फिर एजाज साहब आ गए, और जुड़ते गए सारे लोग, जिस तरह मेरे पीछे भी नाम लिए। और अलबत्ता ये 3 लोगों के साथ वाजिद मस्कीन साहब थे जिन्होंने इसको आयनी शक्ल, रिटन तहरीरी शक्ल, जितने भी हमारे पास तहरीरी चीज़ें हैं वो इन्होंने दी। और उसके बाद जो अकाउंट का डिपार्टमेंट है वो मैार मलक साहब हैं, वो इसको हेल्प कर रहे हैं और वो हर चीज़ को मैनेज कर रहे हैं। तो अभी ये एम्बुलेंस सर्विस भी आपने स्टार्ट किया है, तो ये कितना अर्सा हो गया इसको चलाते हुए? जी, एम्बुलेंस सर्विस हमारी तकरीबन ये 3रा साल है एम्बुलेंस को चलते हुए। 2 साल तो एक टाइम यहाँ पे 1-2 ऐसे इवेंट हुए कि हमें बर वक्त एम्बुलेंस नहीं मिल सकी, तो ट्रस्ट में ये बात डिस्कस की गई कि हमें एम्बुलेंस अपने इलाके के लिए लेनी चाहिए। फिर हमने इसके लिए फ़ंडिंग की और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के लोगों ने, बैरून मुल्क बैठे लोगों ने बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया, तावन किया। एक बड़ी अमाउंट हमारे ट्रस्ट पे एतमाद करते हुए उन्होंने हमें दी, और अल्हम्दुलिल्लाह ये एम्बुलेंस आपके सामने 2 साल से प्रॉपर एम्बुलेंस वर्क कर रही है। अच्छा। और ये मिर्ज़ा की साहब अभी इसके ड्राइवर हैं,
تو یہ ایمبولینس بالکل جو کہتے ہیں نا کہ ایک نارمل کرائے پہ، کوئی زیادہ ہم ریٹس بھی نہیں لے رہے، اس کے لیے ہم نے کچھ شرائط رکھی ہوئی ہیں جو ٹرسٹ کی طرف سے ہیں کہ جو غریب اور نادار لوگ ہیں ان کے لیے ہم نے کیا رکھنا ہے، جو لوگ کس طرح کر رہے ہیں. تو یہ 2 سال ہو گئے ایمبولینس کو ورک کرتے ہوئے. تو لوگوں کا تعاون آپ کے ساتھ کیسا رہا ہے اس سارے عرصے میں؟ یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ جس طرح کا تعاون ایمبولینس کے ساتھ ہونا چاہیے تھا اس طرح کا تعاون ایمبولینس کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ کنسیپٹ کی بات ہوتی ہے. ہمارے یہاں ایک کنسیپٹ پایا جاتا ہے جی کہ جو مریض اتنا بیمار ہو یا اتنا انجرڈ ہو گیا ہو کہ وہ لیٹ کے جا سکتا ہے، وہ اس کو ایمبولینس پہ لے کے جانا ہے، باقی بندہ ایمبولینس پہ نہیں جا سکتا. تو اس حوالے سے اتنا زیادہ جو سروسز کے لیے ہمیں ساتھ اتنا لوگوں کا کاپریٹ نہیں ہے. لیکن انشاءاللہ جس طرح یہ ترتیب کام چل رہا ہے تو امید ہے کہ لوگ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں گے ایمبولینس کے ساتھ. تو کیا پیغام پہنچانا چاہ رہے ہیں آپ اہل علاقہ کے لیے؟ میں آپ کے چینل کے تعاون وسادت سے اپنے عوام علاقہ کے لیے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو ایمبولینس سروس ہے، یہ فلاح سوشل ٹرسٹ کی ایمبولینس سروس، یہ علاقے کی ایمبولینس سروس ہے. تو تمام لوگ اس کے ساتھ کاپریٹ کریں، اس کے ساتھ جڑیں، اور جو بھی آپ کے لیے کچھ تجاویز دینا چاہتے ہیں اس کی بہتری کے لیے تو آپ جو ہمارے ٹرسٹ کے ذمہ داران ہیں ان کو بھیجیں. تو صرف ہمارے ایمبولینس سروس کے ساتھ تعاون کریں تاکہ یہ ایمبولینس سروس کامیاب رہے اور علاقہ اس سے مستفید ہوتا رہے. تو بہت شکریہ سر. اچھا، کافی سارے لوگ آپ کے ساتھ جڑنا چاہ رہے ہوں گے، وہ بھی جو ہے نا وہ فلائی کاموں میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں، تو اس کے لیے کیا کرائٹیریا ہوگا، کیسے وہ آپ کے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں کرائٹیریا کا جو یہاں پر ایسے میں نے پہلے جس طرح کہا یہ کہ چونکہ پورا ٹرسٹ ڈونرز پہ چل رہا ہے، اور میں اگر پورے پروجیکٹس گننا شروع کر دوں تو ایک بہت بڑی تفصیل ہے. اور جو چونکہ ہمارا ایک ٹرسٹ کے اندر ایک ایسا سیٹ اپ ہے کہ ہر بندے کی اپنی اپنی ایک ذمہ داری ہے. جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ اکاؤنٹ کا جو ہمارا آڈٹ کا صاحب ہے وہ عمیر ملک صاحب کر رہے ہیں، قاری وقار صاحب ہیں، اسی طرح ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو دیکھ رہے ہیں، اسی طرح جاوید صاحب اور باقی احباب سنت اسکول کو دیکھ رہے ہیں، اسی طرح ایجوکیشن کو اجاز ملک صاحب دیکھ رہے ہیں. تو سارے لوگ یہاں بیٹھے ہوں تو بتائیں کہ کس طرح. تو اب بات ہے کہ یہاں کی آپ کس طرح اس کے ممبر بن سکتے ہیں. اس کا ممبر بننے کا کوئی خاص کرائٹیریا نہیں ہے. آپ نے ہمارے ٹرسٹ کے جو ممبران ہیں ان کے ساتھ رابطہ کرنا ہے. آپ کو ہم نے واٹس ایپ گروپ میں ایڈ کریں گے، وہاں پہ جو ہماری شرائط ہیں وہ اغراض و مقاصد وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھنی ہے. تو اس کے بعد جو لوگ آپ اس کا ڈونر ممبر بننا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی یہ ہے کہ وہ ڈونر ممبر بن سکتے ہیں. اس کے لیے کوئی خاص کڑی شرائط ہے نہیں، کیونکہ تھرو آؤٹ ڈونرز ممبرز پہ یہ کام چل رہا ہے اور فلاح کے لیے ہے، کسی ذات کے لیے تو ہے نہیں. تو کوئی ایسی خاص شرائط ہے نہیں. بس درد دل ہونا چاہیے بندے کو، جو اپنے علاقے کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. وہ ٹرسٹ ہر ٹائم اس کے لیے کھلا ہے، کسی بندے کے لیے کوئی اس میں پابندی نہیں ہے، تو ٹرسٹ کا ممبر بن سکتا ہے. میرے ساتھ اس وقت حمید ذکی صاحب بھی موجود ہیں جو فلاح سوشل ٹرسٹ کی جو ایمبولینس ہے اس کو رن کرتے ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. سر، آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا یہ ایمبولینس سے ڈرائیو کرتے ہوئے اور کیسا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ یعنی کہ لوگ یہی سوچتے ہیں پتہ نہیں زیادہ انجر ہو یا زیادہ وہ سیریس ہوگا، وہ پھر جو ہے اس ایمبولینس پہ جاتے ہیں. حالانکہ یہ چیز نہیں ہے، مناسب کرایہ ہے اس کا ماشاءاللہ، اور 24 آور ہے. 2 ڈرائیور ہیں اس پہ 20، جبکہ 11 بجے 1 بجے نائٹ کو بھی جو ہے ہم گئے، جہاں بھی آرڈر آیا ہم گئے وہاں. رات کو بھی جاتے ہیں؟ ہاں جی، رات کو بھی 24 آور جو ہوا. تو جی لوگ جو آپ کو لے کے جاتے ہیں ان کا آپ کے ساتھ تعاون کیسا ہوتا ہے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا تعاون ہے. بہت ظاہر ہے، ہم سارے ایک گاؤں کے ایک گھر کے لوگ ہیں، ٹھیک ہے نا. اور یہ نہیں کہ وہ پیشنٹ کے ساتھ جو اٹینڈنٹس ہوتے ہیں، ہم خود اٹینڈنٹس ہیں ان کے، اور ان سے بڑھ چڑھ کے جو ہے نا ہم ساتھ ہوتے ہیں ان کے، اور ان کو دیکھتے ہیں. جو بھی ہے، جو بھی ان کو کوئی پرابلم ہوتی ہے وہ ہم سالو کرواتے ہیں. ناظرین، ان کی گفتگو سنی آپ نے. تو اگر آپ بھی یہ جو ٹرسٹ ہے اس کے ساتھ شامل ہونا چاہ رہے ہیں، آپ بھی جو فلاحی کام ہے اس میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں، تو امجد صاحب اور جو باقی اس ٹرسٹ کے جو ذمہ داران ہیں اس کا نمبر جو ہے وہ ہم ڈسکرپشن میں دے دیں گے. آپ ان کے ساتھ رابطہ کر کے تو جو فلاحی کام ہے ان میں حصہ لے سکتے ہیں. جیسے انہوں نے بتایا کہ مختلف ان کے پروجیکٹس ہیں، جیسے سنتی اسکول ہو گیا، اس کے بعد ایمبولینس کا ہو گیا، ایجوکیشن کے پروجیکٹ وغیرہ ہو گئے. تو ان میں آپ بھی اگر آپ نے جو حصہ ڈالنا چاہ رہے ہیں تو وہ آپ حصہ ڈال سکتے ہیں. فی الوقت اسی کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت. عمر فاروق، سیری نیوز نیٹ ورک، 33 نوٹ، آزاد کشمیر.